आप देख रहे हैं दुखती राग न्यूज। सच की आदत, परिवर्तन की चाहत, सच आप तक। आज मैं अपनी बात ब्रिटेन के बहुत बड़े अखबार द टेलीग्राफ में छपी एक रिपोर्ट के साथ शुरू करूंगा। वो रिपोर्ट कल छपी है, मगर उस रिपोर्ट के ऊपर कुछ बात करूं उससे पहले मैं ये बात बता देना चाहता हूं आपको कि आज हमारी गुफ्तगू जो है वो बड़ी गैर सियासी और गैर क्या नाम है मौजूदा हालात से दूर एक इंसानी नफ्सियात के बारे में होगी, यानी ह्यूमन साइकोलॉजी के बारे में। वो कैसे कि आपको ये पता तो होगा ही कि हमारा जिस्म जो है वो हमारा जिस्म उस वक्त तक कोई काम नहीं करता जब तक हमारा दिमाग उसको हिदायत न दे कि ये काम करना है। मसलन है कि हमें अगर अपनी कुर्सी से उठकर किसी तरफ जाना है, पानी पीना है, गिलास उठाना है, पानी उंडेलना है, पीना है, या घर से बाहर निकलना है, तो उसके लिए दिमाग जो है वो हिदायत देता है, उस हिसाब से आदमी का अमल होता है। इससे ही समझ में आता है कि दिमाग का और जिस्म का रिश्ता बहुत गहरा होता है, और दिमाग जो है उसी के ताबे हमारा जिस्म होता है, और जिस्म की पूरी जो साइंस है वो दिमाग के ही तमाम अहकाम पर चला करती है। अब आइए बात करते हैं उस रिपोर्ट की जो कल लंदन टेलीग्राफ में छपी है। आपको मालूम होगा कि उस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि उसने हिंदुस्तान और पाकिस्तान का ज़िक्र किया है, एशिया के पूरे ममालिक में जो कोरोना वायरस की वबा फैली हुई है इसका ज़िक्र किया है, और इस बात पे बहुत हैरत का इज़हार किया गया है कि पाकिस्तान के बारे में जो पेशिंग गोइयाँ की गई थी कि यहाँ पर इतना लोग मुतासिर होंगे, ये होगा वो होगा, वहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो आखिर इसकी वजह क्या है? एक डॉक्टर, आयुर्वेदिक के डॉक्टर हैं, डॉक्टर चौधरी, जो मीडिया स्टार वर्ल्ड पर मोहम्मद अहमद काज़मी साहब के साथ कई प्रोग्राम कर चुके हैं, और उनका प्रोग्राम बहुत शेयर हुआ है। आप मीडिया स्टार वर्ल्ड आप याद रखिए, और ये एक चैनल है यूट्यूब का, उस पर जा कर के आप डॉक्टर चौधरी के बयान को सुनिए। वो डे वन से यही कह रहे हैं कि साहब ये कोई बवाल अवाल नहीं, ये कोई वबा आबा नहीं है, ये एक मामूली ज़ुकाम, बुखार, खांसी और फ्लू है। इसको आप लोग बिल्कुल फ्लू की तरह इसको, और वो तरीक़े भी बताते हैं किस तरह से ये कंट्रोल हो सकता है। और कहा कि आप जो मौतें हो रही हैं ये बेसिकली मौतें उस डर की वजह से हो रही हैं जो हमारे दिमाग में बिठा दिया गया है, और इसमें सबसे बड़ा हाथ हमारे मीडिया का, और प्रिंट मीडिया का, और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया यानी टेलीविज़न के ऊपर जो ख़बरें चलती रहती हैं, और जो ये प्रिंट मीडिया जो अखबारों में छपती रहती हैं, इन्होंने बाकायदा एक साजिश करके ये डर हमारे दिल में बिठा दिया है। अच्छा, वो ये भी कहते हैं, मैं पाकिस्तान के सियाक़ व सबाक़ से बात करते करते अब हिंदुस्तान पे इसलिए आ गया हूँ ताकि आप देखिए कि अगर पाकिस्तान ने जिस तरह से इसको बेखौफ होकर मुकाबला किया, उसी तरह से अगर हम लोगों ने भी किया होता तो आज जो -10 से नीचे जा रही है GDP, ये हालत तो कम से कम ना होती। तो उन्होंने उनसे, और उनके हमनवा बहुत से हैं। एक डॉक्टर राठी हैं हमारे पास, वो भी उनके सहयोगियों में से हैं। उन्होंने कहा था किसी भी आप बड़े से बड़े कोविड पेशेंट को ले आइए, हम आपको उसको ठीक करके दिखाएंगे। मगर उनका बताते हैं कि वो गए थे वज़ीर सेहत डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह के पास, और उन्होंने भी कहा अच्छा मैं देखूंगा, लेकिन उन्होंने उनकी बात पे कोई तवज्जो नहीं दी। तो आपको यह भी याद होगा कि ये जो वबा है ये है क्या, इसकी तहकीक पे अब नई तहकीक़ें आ रही हैं, और कहा जा रहा है कि साहब गप्पा पहलवान ने तो 56 इंच वाले गप्पा ने तो कहा था कि हम 15 अगस्त को दवा लॉन्च कर देंगे, मगर वो LOC और LAC के बीच में फंसा रहा, तो वो दवा कहाँ लॉन्च करता। ये कहा कि 3 दवाएं बन रही हैं, बड़ी जल्दी आई, अब देखिए जल्दी कब होती है। देखिए, कोई भी वैक्सीन बन जाए, इसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स 3 नस्लों तक मतलब देखे जाते हैं कि इनके जो हमने दवाएं खाई हैं, जो इस साल्ट्स हमारे जिस्म के अंदर गए, हमारे ऊपर कुछ असर नहीं हुआ, हमारे बच्चों पे क्या असर हो रहा है, और इस दवा को इंजेक्ट होने के बाद जिन लोगों ने अपने बच्चे पैदा किए हैं
ان بچوں پہ کیا ہو رہا ہے، پھر ان کے بچوں پہ کیا ہو رہا ہے، پھر ان کے بچے، یعنی 3 نسلوں تک ان کی کسی بھی اس طرح کی وبا کا جو جب دوا نکلتی ہے تو 3 نسلوں تک اس کا جائزہ لیا جاتا ہے، تجزیہ کیا جاتا ہے، اور بہت سے ایسے معاملات ہوئے ہیں کہ جن میں بہت سی دوائیں بند کر دی گئی ہیں دینے کے لیے۔ دراصل اس کے اوپر کچھ آگے کچھ بولنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں، مجھے نہیں جانے کیوں ایک گانا کبھی کبھی یاد آتا ہے کہ پرانی فلم کا ایک گانا تھا، آپ نے بھی سنا ہوگا، اکثر بجتا رہتا ہے، دھن بہت اچھی اس کی بنی ہے کہ ہم کو بھی غم نے مارا تم کو بھی غم نے مارا اس غم کو مار ڈالو۔ یہ معاملہ ہے کہ آپ ڈر جو ہے، اپنے ڈر کے آگے جیت ہے، اور جو ڈر گیا سو مر گیا۔ یہ جب تک آپ جب اس پوزیشن میں آتے ہیں تو آپ سمجھیے پھر آپ اپنی قوت مدافعت نفسیاتی طور پر آپ سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ اور چونکہ اس دوا کا کوئی علاج نہیں نکلا ہے، لوگ نکاح کھلا تو رہے ہیں وہ ملیریا والی دوا، وہ جو کلوروکوئن ہے، مگر ڈاکٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں کو یہ کھلایا جا رہا ہے کچھ دنوں بعد وہ دل کے مریض بنے جا رہے ہیں، ان کا بلڈ پریشر اوپر نیچے ہونے لگا ہے، ہارٹ بیٹ تیز ہونے لگی ہے، تو اس کے تو سائیڈ ایفیکٹس آتے ہی آتے ہیں۔ تو میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے اب وہ جیسا کہ ٹیلی گراف میں خبر چھپی ہے کہ سائنٹسٹ کی ایک بہت بڑی ٹیم آ رہی ہے ان سب باتوں کو کا تجزیہ کرنے کے لیے کہ آخر یہ ہے کیا ایسا کون سا جادو کیا پاکستان کے لوگوں نے کہ ان کے یہاں سے کورونا جو ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ اسے تو اب خبر چھپی ہے ابھی آج سے لگ بھگ 15-20 دن پہلے، مجھے یاد آ رہا ہے بل گیٹس نے بھی بڑی حیرانی کا اظہار کیا تھا اور کہا تھا سمجھ میں نہیں آتا کہ جو اندازے ہم نے لگائے تھے پاکستان نے تو اس کو سب کو بالکل الٹ کر رکھ دیا۔ تو آخر ایسا کیا ہے؟ اب آپ خود ہی سمجھیے کہ ہمارا ہندوستان تو پاکستان کے آگے لندن ہے۔ ہمارے یہاں بہت صفائی ہے، ہمارے یہاں میڈیکل کیئر جو ہے، انفراسٹرکچر اور صفائی کا سسٹم وہ تو بہت ہی سمجھیے آگے ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ پاکستان تو مہا گندا ملک ہے، جگہ جگہ وہاں گندگی ہے، اور وہاں پہ ایک تو آبادی کم ہے، ہماری تو بہت بڑی آبادی ہے، آپ سمجھیے 1 ارب 30 کروڑ سے زیادہ، 35 یا 36 ہوگی، وہاں صرف 22 کروڑ لوگ ہیں، ہو سکتا ہے 25 کروڑ ہو گئے ہوں اب تک، لیکن اس کے بعد بھی وہ ان کے یہاں انفراسٹرکچر جو صفائی کا اور ہیلتھ کیئر کا ہے وہ بہت تباہ شدہ انفراسٹرکچر ہے۔ تو اس کے بعد بھی صاحب ان کے اندر اتنی قوت مدافعت، تو اب اس کو دیکھیے سائنٹسٹ آتے ہیں کیا آؤٹ کم ان کا آتا ہے، لیکن ہم صرف اتنا کہ ڈاکٹر سدیپ رائے چودھری نے جو میڈیا اسٹار ورلڈ پر محمد احمد کاظمی صاحب کے ساتھ جو گفتگو کی تھی، میرے خیال میں آپ اس کو سرچ کریں یوٹیوب پر اور جا کر کے دیکھیے، اور جا کر کے ڈاکٹر راٹھی نے جو چیلنج کیا ہے کہ ایک مریض کووڈ کا لے کے آ جاؤ، ایک مریض، میں اس کو 1 لاکھ روپے انعام دوں گا، انہوں نے صاف کہا کہ نہیں صاحب، یہ دیکھیے میں اپنے ایڈیٹر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اگر ڈاکٹر راٹھی کا وہ بیان کہیں مل جائے واٹس ایپ پر تو وہ اس کو ڈھونڈ کر کے اس ویڈیو کے خاتمے کے اوپر لگا دیں، اور ہمارے ملک کے جو اقتصادی باجا بجایا ہے، ہمارا پورا ہمارا اکنامی کا جو پورا اسٹرکچر تھا اس کو ایک دم سے جس طرح سے تباہ و برباد کیا ہے موجودہ حکومت نے، ان اناڑی اور خرابی والی بات یاد آتی ہے، ان کی جو خرابی کی وجہ یہ ہے کہ یہ سب اناڑی ہیں، ان کو کچھ نہیں معلوم کہ اتنے بڑے ملک کو کیسے چلایا جاتا ہے، سب بیچ رہے ہو، یہ بیچ ڈالو وہ بیچ ڈالو، یہ لے لو وہ لے لو، یہ پرائیویٹ وہ پرائیویٹ۔ پچھلے 3 وزیر اعظم جو تھے ہمارے، نرسمہا راؤ، اٹل بہاری واجپئی اور ڈاکٹر منموہن سنگھ کا پیریڈ تو لاجواب پیریڈ تھا، انہوں نے جو کچھ دیش کو دیا تھا، جو بنایا تھا، اس کو اس سرکار نے، اور یہ جو ہمارا لال آنکھوں والا 56 انچ کے سینے والا جو اس کے ہاتھ میں جب ملک آیا تو اس نے اس بری طرح سے تباہ و برباد کیا ہے کہ جی ڈی پی -10 میں جائے گی کہ -20 میں جائے گی، یہ کہنا ہی مشکل ہے، مگر یہ تو طے بات ہے کہ لگ بھگ 2040 تک اس جو بھارت جو 2013 اور 14 کا بھارت تھا وہ 2040 تک واپس آنا بہت ناممکن ہے۔